नाज़रीन, आज की वीडियो ने हमें ये बावर कराया कि दुनिया के हालात और कुदरती मज़ाहिर सिर्फ इत्तिफाक नहीं बल्कि एक बड़ी हकीकत की तरफ इशारा करते हैं। बर्किना फासो में जमीन की दरार और सुर्ख पानी, अगरचे साइंसदान इसे प्लेट्स और मादनियात से जोड़ते हैं, लेकिन मकामी लोगों के लिए ये एक खबरदार करने वाला मंजर है। कुरान और हदीस में बयान शुदा करीब क़यामत की निशानियां जैसे जमीन का फटना, पानी का सुर्ख होना, फितना और फसाद, सूरज का मगरिब से तुलू होना, याजूज माजूज का खुरूज, इल्म का उठा लिया जाना और वसाइल का खत्म होना आज हमें अपने इर्द गिर्द नजर आने वाले हालात से जोड़ती हैं। ये सब हमें याद दिलाती हैं कि दुनिया वक्ती है और इंसान को अपने आमाल, ईमान और तैयारी की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। ये वक्त है सोचने का कि हमने अपनी जिंदगी कुरान और सुन्नत के मुताबिक ढाली है या दुनियावी मसरूफियात में इतने मशगूल हो गए कि आखिरत की तैयारी भूल गए। हर शख्स को ये सोचना होगा कि आने वाले दिनों के लिए क्या तैयारी की है और अपने ईमान, किरदार और आमाल को मजबूत बनाना होगा। नाज़रीन, आप अपनी राय कमेंट्स में जरूर शेयर करें। आपको ये निशानात और मौजूदा हालात किस हद तक खौफजदा या होशियार कर रहे हैं और आप अपनी जिंदगी में कौन से इकदामात कर रहे हैं ताकि इन बड़े दिनों के लिए तैयार रहें। दोस्तों, बर्किना फासो अफ्रीका के वस्त में एक छोटा सा मुल्क है जिसके इर्द गिर्द कोई समंदर नहीं। इसे लैंडलॉक्ड कंट्री कहा जाता है। इसका मतलब ये है कि ये मुल्क हर तरफ से जमीन से घिरा हुआ है, लेकिन जमीन के अंदर जो कुछ छुपा हुआ है वो आज दुनिया को चौंका रहा है। अफ्रीका के नीचे बहुत बड़ी फॉल्ट लाइंस मौजूद हैं। ये वो जगह है जहां जमीन की प्लेट्स एक दूसरे से टकरा रही हैं या घिसक रही हैं। जब इन प्लेट्स पर दबाव बढ़ता है तो जमीन ऊपर से फट जाती है और बड़े बड़े शकाक पैदा हो जाते हैं। साइंसदान पहले ही बता चुके थे कि मशरकी अफ्रीका में जमीन आहिस्ता आहिस्ता दो हिस्सों में बंट रही है, लेकिन अब बर्किना फासो जैसे मगरबी इलाके में भी इस तरह की दरार का सामना होना हैरान कुन है। ये शकाक सिर्फ एक छोटा सा हादसा नहीं बल्कि एक बड़ी निशानी है कि जमीन के अंदर तब्दीलियां तेजी से हो रही हैं। गांव के लोग खौफजदा हैं, लेकिन माहिरीन इर्तियाशात के नजदीक ये एक खतरनाक इंतबाह है। अगर ये अमल आगे बढ़ता रहा तो बर्किना फासो जैसे मुल्क के कई इलाके मुकम्मल तौर पर अलग हो सकते हैं। यानी एक दिन ऐसा भी आ सकता है जब अफ्रीका का नक्शा बदल जाए और ये बड़ा ज़ाहिर हकीकत में दो हिस्सों में तकसीम हो जाए। यही वजह है कि आज बर्किना फासो की ये दरार सिर्फ मकामी वाक़या नहीं बल्कि पूरी दुनिया के साइंसदानों के लिए तहकीक का एक नया बाब खोल रही है। इसके अलावा बताया जा रहा है कि जब जमीन फटी और गहरी दरार वजूद में आई तो इसके अंदर एक दरिया सा बहता नजर आया, लेकिन हैरानगी की बात यह थी कि इसका रंग सुर्ख था। गांव के लोग ये मंजर देखकर दहल गए। उनके लिए ये आम पानी नहीं बल्कि खून जैसा लग रहा था। ये मंजर देखते ही उनके जहन में क़यामत और अजाब की निशानियां घूमने लगी। कुछ ने कहा कि ये अल्लाह का अजूबा है, कुछ ने इसे गुनाहों का नतीजा करार दिया और कुछ ने तो इसको आखिरी वक्त की एक खुली वार्निंग समझ लिया। लेकिन अगर हम साइंसी नुक्ता नजर से देखें तो इसकी भी वजूहात मौजूद हैं। जमीन के अंदर बाज मादनियात जैसे आयरन ऑक्साइड पानी के साथ मिलकर उसका रंग बदल देते हैं। बाज औकात जमीन में मौजूद खास बैक्टीरिया भी पानी को सुर्खी माइल कर देते हैं। दुनिया के कई मकामात पर यह देखा गया है कि झीलें या नदियां अचानक खून की तरह सुर्ख हो जाती हैं। साइंसदान इसे एक कुदरती अमल करार देते हैं, मगर याद रखें मकामी लोगों के लिए ये वजूहात इतनी अहम नहीं है। उनके दिल में जो खौफ बैठ चुका है वो ये है कि ये सब एक आने वाले बड़े वक्त का पैगाम है। जब गांव की औरतें और बच्चे इस सुर्ख पानी को देखते हैं तो उनकी चीखें निकल जाती हैं। कुछ लोग इसके करीब जाने से भी डरते हैं, गोया कि उनके लिए ये कोई आम तब्दीली नहीं बल्कि क़यामत की झलक है। कुछ उलमा का कहना है कि ये सब इंसानों के अमाल का नतीजा है। जब इंसान गुनाहों में डूब जाता है और ज़मीन पर जुल्म बढ़ जाता है तो कुदरत अपने तरीके से इंतबाह करती है। उनके मुताबिक ये वाक़या दरअसल इंसान को जगाने के लिए अलामत है कि वो अपने रब की तरफ लौट आए। दोस्तों, करीब क़यामत की बात करें तो कुरान और हदीस में ऐसी बेशुमार निशानियां बयान हुई हैं जो इस बात की तरफ इशारा करती हैं कि दुनिया हमेशा के लिए कायम नहीं रहेगी। एक वक्त आएगा जब सब कुछ टूट फूट जाएगा और इंसान को अपने रब के सामने खड़ा होना होगा। इन निशानियों को देखकर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि इनमें से कई हम अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं और कई आने वाले वक्त में जाहिर होंगी। सबसे पहली बड़ी निशानी जमीन का फट जाना है। कुरान में साफ अल्फाज में आया है, इदा ज़ुलज़िलतुल अर्दु ज़िलज़ालहा, यानी जब जमीन अपने ज़लज़ले के साथ हिला दी जाएगी। करीब क़यामत में जमीन के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, बड़ी बड़ी दरारें पड़ेंगी और बस्तियों को सफाए हस्ती से मिटा दिया जाएगा। आज बर्किना फासो की वो दरार भी हमें इसी तरफ इशारा देती है। लोग खौफजदा हैं, कुछ इसे क़यामत की निशानी कह रहे हैं और कुछ साइंसदान इसे प्लेट्स की हरकत करार देते हैं। लेकिन एक बात तय है कि जमीन का इस तरफ फट जाना कुरान की पेशन गोइयों को और ज्यादा करीब कर रहा है। नाजरीन, दूसरी बड़ी निशानी ये है कि पानियों का रंग बदल जाएगा। दरियाओं और झीलों का पानी सुर्ख हो जाएगा और लोग इसे खून समझकर खौफजदा होंगे।
حدیث میں آیا ہے کہ قیامت کے وقت آسمان و زمین پر ایسی تبدیلیاں ہوں گی جنہیں دیکھ کر انسان حیران رہ جائے گا۔ برکینا فاسو میں جو سرخ پانی لوگوں نے دیکھا اس نے سب کو لرزا دیا۔ سائنس کہتی ہے کہ یہ معدنیات کی وجہ سے ہے، لیکن دل گواہی دیتا ہے کہ یہ بھی ایک انتباہ ہے۔ تیسری نشانی دجال کا ظہور ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اپنی امت کو دجال کے فتنے سے ڈرایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کے فتنے سے بڑھ کر کوئی فتنہ نہیں ہوگا۔ وہ زمین پر نکلے گا، ظاہر کرامات دکھائے گا، آسمان سے بارش برسائے گا، خشک زمینوں کو ہرا بھرا کرے گا اور بھوکے لوگوں کو کھانا دے گا۔ لیکن اس سب کے پیچھے ایک بڑا دھوکہ ہوگا۔ وہ خود کو رب کہلائے گا اور لوگ اس کے جھانسے میں آ جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نصیحت فرمائی کہ سورہ کہف کی ابتدائی آیات پڑھا کرو تاکہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہ سکیں۔ آج کی دنیا میں جس طرح میڈیا اور فریب پر چل رہی ہے، دجال کے آنے کے لیے زمین کتنی ہم آہنگ ہو گئی ہے۔ چوتھی نشانی سورج کا مغرب سے طلوع ہونا ہے۔ یہ ایک ایسی نشانی ہے جس کے بعد کسی کا ایمان قبول نہیں ہوگا۔ قرآن میں ذکر ہے کہ جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا تو اس دن دنیا کے تمام انسان حیران اور پریشان ہوں گے۔ جو کافر ایمان لانا چاہیں گے ان کا ایمان قبول نہیں ہوگا، اور جو مسلمان توبہ کرنا چاہیں گے ان کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب ہر انسان کو سمجھ آ جائے گا کہ اب دنیا کا وقت مکمل ہو گیا ہے۔ پانچویں نشانی یاجوج ماجوج کا نکلنا ہے۔ قرآن میں ان کا ذکر موجود ہے کہ یہ ایسی قوم ہوگی جو زمین پر فساد پھیلائے گی، بڑی تعداد میں ہوں گے، ہر طرف چھا جائیں گے اور دنیا کی ہر چیز کو کھا پی جائیں گے۔ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے ان کے راستے میں ایک دیوار بنائی تھی، لیکن آخری زمانے میں وہ دیوار ٹوٹ جائے گی اور یہ قوم باہر نکل آئے گی۔ ان کی تباہی اور فتنہ دنیا کے لیے ایک کڑا امتحان ہوگا۔ دوستوں، قریب قیامت کی ایک اور نشانی یہ ہے کہ فتنہ و فساد عام ہو جائے گا۔ لوگ اپنے والدین کی نافرمانی کریں گے، چھوٹے بڑے کا ادب ختم ہو جائے گا، انصاف کا خون ہوگا اور دولت ہی سب کچھ سمجھی جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخری زمانے میں قتل و غارت اتنی زیادہ ہوگی کہ انسان کو معلوم ہی نہیں ہوگا کہ وہ کیوں قتل کیا جا رہا ہے اور کون اسے قتل کر رہا ہے۔ آج کے دور میں ہم یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ جنگیں، ظلم، نافرمانی اور بے حیائی ہر طرف عام ہے۔ ساتویں نشانی یہ ہے کہ علم اٹھا لیا جائے گا اور جہالت پھیل جائے گی۔ بڑے بڑے علماء وفات پا جائیں گے اور ان کی جگہ جاہل لوگ آ جائیں گے جو دین کی غلط تفسیرات کریں گے۔ آج کے دور میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ سچ اور جھوٹ کا فرق مٹ رہا ہے اور لوگوں کو گمراہ کرنے والے بڑھتے جا رہے ہیں۔ آٹھویں نشانی یہ ہے کہ زمین کے وسائل ختم ہو جائیں گے، کھانے پینے کی چیزیں کم ہو جائیں گی اور انسان بھوک سے پریشان ہو جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قریب قیامت میں کھانے کی چیزیں کم ہوں گی اور لوگ تھوڑے سے کھانے پر بھی راضی ہوں گے۔ آج دنیا میں بھوک، خشک سالی اور قلت جس طرح بڑھ رہی ہے وہ اسی نشانی کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ نویں نشانی آسمان سے دھواں اترنا ہے۔ قرآن میں آیا ہے فَأَرْقُبْ يَوْمَ تَأْتِي السَّمَاءُ دُخَانٌ مُبِينٌ، یعنی انتظار کرو اس دن کا جب آسمان سے ایک واضح دھواں ظاہر ہوگا۔ یہ دھواں پوری زمین پر چھا جائے گا، مومنوں کو زکام کی طرح لگے گا اور کافروں کے لیے عذاب بن جائے گا۔ 10ویں نشانی یہ ہے کہ زمین کے جانور بدل جائیں گے۔ ایک دن ایسا آئے گا جب ایک عجیب و غریب جانور زمین سے نکلے گا اور لوگوں سے بات کرے گا۔ قرآن میں اس کا ذکر آیا ہے ولی اجدادیتی، یعنی جب لوگوں پر وعدہ پورا ہوگا تو ہم زمین سے ایک جانور نکالیں گے جو ان سے کلام کرے گا۔ یہ بھی قیامت کی ایک بڑی نشانی ہے۔ دوستو، آج ہم نے دیکھا کہ برکینا فاسو کے گاؤں میں زمین کے پھٹنے، سرخ پانی اور دیگر عجیب و غریب مظاہر نے نہ صرف مقامی لوگوں کو چونکا دیا بلکہ ہمیں یہ یاد دلایا کہ قدرت کی نشانیوں کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ قرآن و حدیث میں بیان کی گئی نشانیوں کو دیکھ کر یہ واضح ہے کہ دنیا میں ہر لمحہ تبدیلی اور انتباہ ممکن ہے۔ ہم سب پر فرض ہے کہ اپنی زندگی کا محاسبہ کریں، اپنے اعمال کو درست کریں اور اللہ کی طرف رجوع کریں، کیونکہ یہی وقت ہے جو ہمیں اپنی آخرت کے بارے میں سوچنے کی یاد دلاتا ہے۔ اگر آپ نے آج کی ویڈیو میں کچھ نیا سیکھا یا سوچنے پر مجبور ہوئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ اور لوگ بھی ان اہم حقائق سے آگاہ ہوں، اور نئے ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک فوراً پہنچے۔ یاد رکھیں، علم اور آگاہی ہی ہمیں حقیقی حفاظت فراہم کرتی ہے، اور ہر لمحہ اس دنیا میں ہمارے لیے امتحان ہے۔ آئیں، اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں اور دوسروں کے لیے بھی روشنی کا ذریعہ بنیں۔